आज के अलिफ न्यूज नामे में आप जान सकेंगे मौजूदा दौरे हुकूमत में अगस्त से अब तक पाकिस्तान में तेल और गैस के 13 नए ज़खायर दरियाफ्त। वजीर आजम पाकिस्तान का वो अंदाज जो तुर्क क़यादत को भा गया। तैयब उर्दवान भी इमरान खान को देखकर हैरान। अफगान भारत ताल्लुकात पर हमें अमरीकी हदायत की जरूरत नहीं। ट्रंप के रिमार्क्स पर भारत का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आ गया। 36 राफेल तैयारे 2022 तक मिल जाएंगे, भारत ने खबरदार कर दिया। मोदी सरकार को आम इंतखाबात में शिकस्त का खौफ। भारतीय इलेक्शन जीतने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू। पाकिस्तान का वो एक काम जिस पर तुर्क सदर बाग हो गए। इमरान खान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पूरी दुनिया के सामने बड़ा ऐलान कर दिया। मुत्तहिदा अरब अमारात के वलीअहद मोहम्मद बिन ज़ैद 6 जनवरी को पाकिस्तान का दौरा करेंगे। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन और अलिफ न्यूज में खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं आपके साथ माजिद अली और आज की अहम खबरों की तफसील में जाने से पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें और खबर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। खबर के पहले हिस्से में बात करेंगे पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी खुशी की खबर। पाकिस्तान में तेल और गैस के 13 नए ज़खायर दरियाफ्त हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा से 2 तेल और गैस के नए ज़खायर दरियाफ्त हो गए हैं। मौजूदा दौरे हुकूमत में अगस्त से अब तक तेल और गैस के 13 नए ज़खायर दरियाफ्त हुए हैं। सिंध में 9, खैबर पख्तूनख्वा में 2, बलोचिस्तान और पंजाब में एक ज़खायर दरियाफ्त किया गया है। कोहाट के इलाके में 550 बैरल तेल और 1.3 MMCFD गैस का ज़खायर दरियाफ्त किया गया है। न्यूज के अगले हिस्से में बात करेंगे वजीर आजम पाकिस्तान का वो अंदाज जो तुर्क क़यादत को भा गया है। तैयब उर्दवान भी इमरान खान को देखकर हैरान। रिपोर्ट के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान को तुर्क में गैर मामूली प्रोटोकॉल। वजीर आजम इमरान खान ने तमाम मीटिंग्स में सादा शलवार कमीज पहनने को तरजीह दी। इमरान खान ने तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान से मुलाकात से कबल शलवार कमीज पर बाकायदा कोट की बजाय अपर पहना हुआ था। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान ने मुलाकात के बाद इमरान खान को खुद रुखसत किया। जराये के मुताबिक तुर्क क़यादत ने वजीर आजम इमरान खान के 2 रोजा दौरे को गैर मामूली अहमियत दी। जराये के मुताबिक तुर्क क़यादत समझती है कि पाकिस्तान और तुर्क के दरमियान मसाली ताल्लुकात कई दहाइयों पर मुहित हैं और पाकिस्तान ने बहैसियत कौम हर आजमाइश की घड़ी में तुर्क कौम का साथ दिया है। हत्ता के खिलाफत उस्मानिया की तहरीक के दौरान पहली जंग अजीम में बरसगीर की मुसलमान औरतों ने अपने जेवरात भी तुर्क जंगजुओं को भिजवाए थे। इसलिए जब पाकिस्तान में बदतरीन सैलाब आया तो सदर रजब तैयब उर्दवान की बेवी ने दौरा पाकिस्तान में अपना कीमती हार हुकूमत पाकिस्तान को दे दिया था। खबर के अगले हिस्से में भारत की बात करते हैं। अफगान भारत ताल्लुकात पर हमें अमरीकी हदायत की जरूरत नहीं। ट्रंप के रिमार्क्स पर भारत का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आ गया। भारत ने अफगानिस्तान से ट्रंप के बयान को मुस्तरद करते हुए कहा है कि नई दिल्ली अफगान हुकूमत में जिंदगियां तामीर कर रही है। अफगान अवाम हमारे शुक्रगुजार हैं, लोग चाहे जो मर्जी कहें। भारत कांग्रेस ने भी अमरीकी सदर के बयान पर रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहा है अफगान भारत ताल्लुकात पर हमें अमरीकी हदायत की जरूरत नहीं। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी सदर ने अफगानिस्तान की जंग में भारत के किरदार का मजाक उड़ाया था। भारतीय हुकाम ने इस पर शदीद गुस्से का इजहार करते हुए कहा कि नई दिल्ली हुकूमत अफगानिस्तान में जिंदगियां तमीर कर रही है। हालिया कुछ अरसे में नई दिल्ली और वाशिंगटन हुकूमत एक दूसरे के करीब आए हैं और इनकी सिफारिशात फौजी ताल्लुकात में भी इजाफा हुआ है। ये दोनों मुल्क ही एशिया में चीन के बढ़ते हुए असर व रसूख को महदूद बनाना चाहते हैं। लेकिन सदर ट्रंप के हालिया बयान ने न सिर्फ भारतीय सियासतदानों बल्कि भारतीय अवाम को भी परेशान किया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी की जानिब से अफगान में एक कुतुब खाने के लिए दी जाने वाली माली इमदाद का मजाक उड़ाते हुए कहा कि भला अफगानिस्तान में इसकी क्या जरूरत है। अमरीकी सदर ने नरेंद्र मोदी का नाम लेते हुए कहा कि वो इन्हें मुसलसल ये बता रहे थे कि वो अफगानिस्तान में एक लाइब्रेरी बना रहे हैं, लेकिन ये मंसूबा बेकार है। न्यूज के अगले हिस्से में भारतीय फजाइया की बात करेंगे। वजीर दिफा निर्मला सीतारमण ने 36 राफेल तैयारे 2022 तक भारतीय फजाइया के हवाले करने का ऐलान कर दिया है।
فضائیہ کے لیے فرانس سے خریدے گئے 36 رافیل جنگی طیارے 2022 تک ہندوستان کو مل جائیں گے۔ وزیر دفاع نرملا سیتارمن نے جمعے کو لوک سبھا میں رافیل مسئلے پر بحث کے جواب میں کہا کہ پہلا طیارہ اسی سال بھارت کو مل جائے گا اور سبھی 36 طیاروں کی فراہمی 2022 تک پوری ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ فرانس سے جدید ترین جنگی طیارے خریدنے کے لیے 2016 میں ہونے والے معاہدے میں یہ انتظام کیا گیا تھا کہ 3 سال میں پہلے طیارے کی فراہمی کی جائے گی۔ اسی کے مطابق پہلا طیارہ آئندہ ستمبر ہمیں مل جائے گا اور آخری طیارہ 2022 میں ملے گا۔ نیوز کے اگلے حصے میں بات کریں گے مودی سرکار کو عام انتخابات میں شکست کا خوف، بھارتی الیکشن جیتنے کے لیے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیا۔ بھارت کی حکمران جماعت بی جے پی نے ملک میں ہونے والے عام انتخابات میں کامیابی کے لیے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق بھارتی الیکشن جیتنے کے لیے مودی سرکار نے پاکستان کے خلاف بے بنیاد اور جھوٹا پروپیگنڈا شروع کر دیا ہے۔ مودی سرکار نے اندرونی دباؤ، تقسیم اور خراب پرفارمنس پر ڈالنے کے لیے لائن آف کنٹرول پر جھوٹی سرجیکل اسٹرائک اور پاکستان کے خلاف جنگی جنون ابھارنے کا ڈرامہ شروع کر دیا ہے۔ خیال رہے کہ بھارت میں رواں برس اپریل مئی کے دوران عام انتخابات ہونے ہیں، جس کے لیے حکمران جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی نے منفی ہتھ کنڈے استعمال کرنا شروع کر دیے ہیں۔ مودی سرکار کو عام انتخابات میں شکست کا خوف ہے، کیونکہ 2019 کے عام انتخابات سے قبل مودی سرکار کو ریاستی انتخابات میں بڑا دھچکا لگا ہے اور ان کی انتہا پسندی ریاستی انتخابات میں پارٹی کو لے ڈوبی ہے۔ ریاستی انتخابات میں راجستھان اور چھتیس گڑھ میں بھارتی حکمران جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی شکست سے دوچار ہوئی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کریں گے پاکستان کا وہ ایک کام جس پر ترک صدر باغ ہو گئے۔ عمران خان کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے پوری دنیا کے سامنے بڑا اعلان کر دیا۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے گولڈن ترک فاؤنڈیشن کو کالعدم قرار دینے سے متعلق پاکستانی سپریم کورٹ کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ خطے میں امن کے لیے پاکستان، افغانستان اور ترکی کا 3 ملکی اجلاس وقت کی اہم ضرورت ہے، جس کا تسلسل باقاعدگی کے ساتھ جاری رکھا جائے گا۔ ترکی صدر نے انقرہ میں وزیر اعظم عمران خان اور ان کے وفد کا خیر مقدم کیا اور مشترکہ پریس کانفرنس میں کہا کہ 3 ملکی اجلاس سے متعدد دیگر مسائل بھی حل ہوں گے جو تینوں ممالک کو درپیش ہیں۔ انہوں نے کہا کہ استنبول اور اسلام آباد کو مشترکہ طور پر سیکیورٹی خدشات کا سامنا ہے، اس لیے پاکستان اور ترکی کے مابین دفاعی نظام کو مضبوط بنانے کے لیے کام بھی کر رہے ہیں۔ ترک صدر نے کہا کہ ہم نے پاکستان سے تربیتی طیارے حاصل کیے، اسی طرح ترک دفاعی نظام میں شامل میزائل اسلام آباد کو فروخت کیے جائیں گے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کریں گے متحدہ عرب امارات کے ولی محمد بن زیاد 6 جنوری کو پاکستان کا دورہ کریں گے۔ متحدہ عرب امارات کا دورہ 1 روزہ ہوگا۔ ولی عہد اپنے 1 روزہ دورے میں وزیر اعظم عمران خان، آرمی چیف اور دیگر سیاسی قیادت سے ملاقاتیں کریں گے۔ ملاقات کے دوران پاک UAE تعلقات، خطے کی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال بھی کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق اس دورے میں UAE کی جانب سے $2 بلین کی امداد اور سرمایہ کاری کے امور بھی زیر غور آئیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے یہ دورہ پاکستان کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ اس میں امداد کے بارے میں بھی بات چیت کی جائے گی، جبکہ دیگر امور پر بھی تبادلہ خیال ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ دورہ UAE سے لینے والے قرضے کے حصول میں اہمیت کا حامل ہے۔ واضح رہے نومبر 2018 میں وزیر اعظم عمران خان نے متحدہ عرب امارات کا دورہ کیا تھا، جس میں دونوں رہنماؤں کے درمیان 2 طرفہ تعلقات کو اسٹریٹجک اور اقتصادی شراکت داری میں بدلنے پر اتفاق کیا گیا تھا۔ جی تو دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ بہت جلد مزید خبریں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔